नाज़रीन, लाहौर में कल जो कुछ भी हुआ, ये कह सकती हूँ कि बहुत बुरा हुआ, बहुत अफसोसनाक हुआ। जितना अफसोस किया जाए उतना कम है, इसलिए कि दो फरीकों के दरमियान झगड़े में अगर किसी की मौत हुई तो वो इंसानियत की मौत थी। अगर कोई मर गया तो कौन मरा? इंसान मरा। अगर किसी की हक तलफी हुई तो वो भी एक इंसान की हुई। अगर किसी ने मुश्किलात उठाई तो वो एक मासूम इंसान ने उठाई। कल काले कोट पहने एक फरीक ने सफ़ेद कोट वालों के खिलाफ एहतजाज में इंसानियत, कानून और इखलाकियात को नज़रअंदाज कर दिया। कल किसी एक फरीक की बदनामी नहीं हुई, कल कोई एक गिरोह जलील नहीं हुआ, बल्कि कल हमारे मुआशरे की जनूनियत सामने आई। कल हमने ये साबित किया कि हमारा मुआशरा इखलाकियात के सबसे निचले दर्जे पर है। इतना गिर चुका है इखलाकियात में, या शायद हमारे मुआशरे से इखलाकियात और साथ में इंसानियत का लफ्ज़ भी बोलूँगी, इखलाकियात और इंसानियत दोनों माइनस हो चुके हैं। एक नज़र अपने मुआशरे पर ज़रा डालिए और सोचिए, कल जो कुछ भी हुआ, क्या वो पहली बार हुआ? क्या वो फर्स्ट टाइम था? आपने देखा इससे पहले कभी नहीं हुआ? कल जो कुछ भी हुआ, क्या वो सिर्फ काले कोट वाले करते हैं? और तीसरा अहम सवाल, कल जो कुछ भी हुआ उसमें नुकसान किसका हुआ? अब देखिए अपने मुआशरे को, कल जो कुछ हुआ ना वो पहली बार हुआ, ना वो सिर्फ काले कोट वालों ने किया, और कल के तमाम वाक़ये में नुकसान उसी मखलूक का हुआ जिसका हमेशा से होता आया, और वो है एक आम आदमी, बेचारा आम आदमी जिसका कोई कसूर नहीं है। हमारे मुआशरे का शायद रवैया ही ये है कि जिसके पास ताकत है वो उसको अपने से कमज़ोर पर जुल्म करने के लिए इस्तेमाल करता है, खुलेआम, बगैर झिझके। कल जो कुछ हुआ उसका इल्ज़ाम किसी एक फरीक पर डालना मेरे ख्याल से नाइंसाफ़ी होगी। ये जुर्म है हम सब का, ये बीमारी है जिसमें हम तमाम लोग इस मरज़ में मुब्तला हैं। हमारे मुआशरे की बीमारी है ये ज़हनी कैफियत है हर शोबे से ताल्लुक़ रखने वालों की। आपने कभी सोचा नाज़रीन कि हमारा सबसे बड़ा मसला क्या है? हमारा सबसे बड़ा मसला ये है कि हम अपना हक लेने की कोशिश में कई लोगों का हक मार देते हैं। हम इतने खुदगर्ज हो चुके हैं बतौर माशरा, हम इतने सेल्फिश हो गए हैं कि हम सिर्फ अपने आप को देखते हैं, अपना हक मारने के लिए दूसरों के हक को मार देते हैं, रौन देते हैं। हमारा मसला ये है कि हम अपने मसाइल को हल करने के लिए सिर्फ अपने मसाइल को हल करने की कोशिश करते करते दूसरों के लिए मसले खड़े कर देते हैं। हम इंसान हैं, हम अपनी तकलीफ़ को ख़त्म करते करते दूसरे इंसान की तकलीफ़ को समझ ही नहीं पाते। हमारी हालत है कि हम खुद के लिए सुकून हासिल करने के चक्कर में दूसरे का सुकून छीन लेते हैं, तबाह बर्बाद कर देते हैं किसी के सुकून, पुरसुकून ज़िंदगी को। हमारा अलमिया ये है कि हम खुद को फ़ायदा पहुँचाने के लिए इतने खुदगर्ज हो चुके हैं कि हम दूसरे का नुकसान कर देते हैं कि नुकसान हो जाए उसका, मेरा फ़ायदा हो जाए। और ये हाल हम कि किसी एक शोबे का है क्या? कहीं भी चले जाएं यही हाल नज़र आएगा, यही रवैया नज़र आएगा। हमारे मुल्क में हर फर्द यही करता है, वो अपना हक हासिल करने के लिए दूसरों को अजियत देता है, तकलीफ़ देता है, सिर्फ उसका फ़ायदा हो जाए, दूसरे का कितना भी नुकसान हो जाए बेचारे गरीब का। दूसरे की हक तलफ़ी करता है, कभी काला कोट पहनकर तो कभी सफ़ेद कोट पहनकर। तो क्या कोट का कसूर है? जिसने कोट पहना है उसकी नीयत में फतूर है, उसका कसूर है, उसकी इंसानियत, उसका ज़मीर सब मर चुका है, एहसास मर चुका है। कभी जमहूरियत का लिबादा ओढ़ा होता है किसी ने, तो कभी उस्ताद का नाम इस्तेमाल किया जाता है, कभी ताजिर का। ये रवैया हम सब का है, हम सब का है। अगर आपको यकीन नहीं आता ज़रा एक झलक देखिए, रज़ा पहला क्लिप चलाइएगा ज़रा। ये ना काला कोट पहनते हैं और ना ही ये सफ़ेद कोट पहनते हैं, लेकिन इनका तर्ज़ एहतजाज जो है उसी एहतजाज से मिलता जुलता था जो कल काला कोट पहनने वालों ने किया था। ऐसा ही है ना? उन्होंने टारगेट किया एक आम आदमी को, एक आम आदमी को तकलीफ दी, अजियत दी और सोचा भी नहीं। एक आम आदमी को निशाना बनाया अपना हक लेने के लिए, अपना हक लेने के लिए दूसरों की ज़िंदगी मुश्किल कर दी। जिस दिन इनकी हड़ताल थी, चाहे मुल्क का नुकसान होता रहे, चाहे मईशत मज़ीद कमज़ोर होती रहे, चाहे कोई मरता रहे, इन्हें क्या फ़िक्र, इन्हें कोई परवाह नहीं। बल्कि ये तो चाहते ये हैं शायद
کیونکہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا احتجاج جو ہے وہ اس وقت ریکارڈ ہوگا جب مسئلہ عام آدمی کو ہوگا، تب زیادہ ہائپ ملے گی ان کے احتجاج کو۔ یہ ہے ان کی انسانیت جو صرف گری نہیں ہے بلکہ مر گئی، دفن ہو گئی کہیں پہ۔ جب تکلیف عام آدمی کو ہوگی نا تب ان کو لگے گا کہ ان کا احتجاج ہائی لائٹ ہوگا، ریکارڈ ہوگا، پتہ چلے گا احتجاج کر رہے ہیں گے۔ جب نقصان ملک کا ہوگا، جب دھبا ہمارے معاشرے پہ لگے گا۔ جائز ہے ناجائز؟ سوچئے نا، اپنی شرائط منوانے کے لیے ان کا طریقہ کار وہی ہے جو ہمارے معاشرے نے اختیار کیا ہوا۔ یہ تاجر ہم سب میں سے ہیں، بالکل ہیں، یہ بھی ہماری طرح روٹی کھاتے ہیں، پانی پیتے ہیں، یہ بھی ہمارے ہی معاشرے کا حصہ ہیں۔ اس لیے یہ لوگ بھی وہی کریں گے جو ہم سب کریں گے بطور معاشرہ۔ اور تلخ حقیقت یہ ہے، یہی حقیقت ہے تلخ، کہ ہم سب یہی کرتے ہیں جو کل ہوا۔ کل کچھ نیا نہیں ہوا، بہت برا ہوا، بہت برا ہوا، لیکن کچھ نیا نہیں ہوا۔ ایسے برے کے تو ہم عادی ہو گئے ہیں، گر گئے ہیں ہم بطور معاشرہ۔ طبقے کو الزام دینا ٹھیک نہیں ہے، بات کی گہرائی میں جائیں۔ کل مرا تو ایک عام آدمی، کل تکلیف ہوئی تو ایک عام آدمی کو، کل نقصان اٹھایا تو ایک عام آدمی نے۔ یہی تاجروں کا بھی طریقہ کار ہے اور یہی ان لوگوں کا بھی طریقہ کار ہے جو خود کو کل وکٹم کے طور پہ پیش کرتے رہے۔ کون؟ سفید کوٹ والے۔ اب کالے والوں کو پیچھے کریں، سفید والوں کی بھی بات کر لیتے ہیں۔ سفید کوٹ والے جو کل خود کو کیا بتا رہے تھے، کیا پیش کر رہے تھے؟ مظلوم بنا کر پیش کر رہے تھے۔ وہ بھی جب کوئی احتجاج کرتے ہیں، جب بھی اپنے جائز یا ناجائز مطالبات منوانا چاہتے ہیں تو تکلیف دیتے ہیں کس کو؟ ایک عام آدمی کو۔ دیکھیں ذرا ڈاکٹرز ہڑتال جب کرتے ہیں کیسے کرتے ہیں، دیکھیں ذرا۔ والے ہیں جو کل کیا بنے ہوئے تھے؟ مظلوم بنے ہوئے تھے، معصوم بنے ہوئے تھے، اور ان کی وجہ سے کتنے ہی جو صحیح معنوں میں معصوم لوگ ہیں نا، ان کی وجہ سے وہ بیچارے جو صحیح معصوم لوگ ہیں مظلوم بن جاتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ان کی ہڑتالوں سے ایک عام آدمی کا بہت نقصان ہوتا ہے، لوگ جان سے چلے جاتے ہیں، اس سے بڑا کیا نقصان ہو۔ یہ بھی اپنے مطالبات منوانے کے لیے ایک عام آدمی کو تکلیف دیتے ہیں، اس حد تک تکلیف کہ وہ جان سے چلا جاتا ہے، دنیا سے چلا جاتا ہے۔ یہ بھی اپنا احتجاج کامیاب بنانے کے لیے ہر وہ عمل کرنے کی پوری کوشش کرتے ہیں جس کی وجہ سے نقصان ایک عام آدمی کا ہو جائے۔ ایک اور جھلک دکھاتے ہیں آپ کو، دیکھیں ذرا یہ سفید کوٹ والے اپنی کالی کرتوتوں کا اظہار کس طرح کرتے ہیں۔ I'm really sorry، اس سے بھی کڑوے لفظ میں بول سکتی ہوں۔ دیکھیں ذرا، مریض مر گئے، بچے مر گئے تو کیا ہوا؟ مطالبات تو پورے ہو گئے نا، کوئی مرتا ہے تو مرے، مطالبات پورے ہونا ضروری ہے، بہت ہے، کافی ہے، مطالبات پورے ہو گئے۔ جمہوریت اسی کا نام ہے، قانون اسی کا نام ہے، مسیحائی بھی اب اسی کا نام ہے، یہ سمجھ لیں۔ دوسروں کی جان لو، دوسروں کو تکلیف دو، اپنا حق حاصل کر لو، چھین لو، دوسروں کو تکلیف دے کے بھلے مل جائے وہ۔ یہ ہمارے معاشرے کا ایٹیٹیوڈ ہے، یہ ہمارے معاشرے کا مرض ہے، بیماری جس میں پورا معاشرہ مبتلا ہے۔ اس میں کسی ایک کو مورد الزام ٹھہرانا انصاف نہیں ہوگا، کیونکہ ایسا ہوتا ہے۔ کیوں ہم لوگ نہیں سوچتے کہ کیا یہ ضروری ہے کہ کسی کی حق تلفی کر کے ہی ہم اپنا حق حاصل کر سکیں؟ یہ کہاں کا انصاف ہے؟ کل جو مظلوم تھا اس کی وجہ سے بھی کوئی مظلوم تھا، میری بات سمجھ رہے ہیں؟ کل جو مظلوم تھا اس کی وجہ سے بھی کوئی مظلوم تھا، کوئی اور۔ کل جو وکٹم تھا اس کا بھی کوئی وکٹم تھا، کوئی اور۔ کل جس کی حق تلفی ہو اس نے بھی تو کسی کے ساتھ حق تلفی کی تھی نا۔ کل جس کے ساتھ زیادتی ہوئی اس نے بھی تو کسی اور کے ساتھ زیادتی کی تھی۔ کل جس کے ساتھ ناانصافی ہوئی اس نے بھی تو انصاف حاصل کرنے کے لیے کسی اور کے ساتھ ناانصافی کی تھی۔ سوچا آپ نے؟ گہری بات۔ لیکن کیوں؟ سوال یہ کہ ایسا کب تک ہوتا جائے گا، ہوتا چلا جائے گا۔ سوال یہ بھی ہے کہ یہ جو کل ہوا اچانک نہیں ہوا، یہ تو ہوتا چلا آیا ہے، رکے گا کب؟ سٹاپ کہاں پر ہوگا؟ فل سٹاپ کب ختم ہوگا یہ سلسلہ؟ کیسے ہوگا؟ کون کرے گا؟ اس کی کوئی ایک مثال تو نہیں ہے۔ یہ جو ہوا کل اور ہوتا چلا آیا، اس کی کئی 100 مثالیں موجود ہیں۔ انداز ہم کہہ سکتے ہیں کہ تھوڑے مختلف ہو سکتے ہیں، لیکن مقصد یہی ہوتا ہے۔ طریقہ کار تھوڑا سا الگ ہو سکتا ہے لیکن ارادہ وہی ہوتا ہے۔ کل کا احتجاج جو کچھ معصوموں کی جان لے گیا، یہ پاکستان میں پہلی بار؟ ہرگز نہیں، پاکستان میں پہلی بار نہیں ہوا۔ ایسے کئی احتجاج تو ان سفید کوٹ والوں نے بھی کیے جن کی وجہ سے انسانیت نظر انداز ہوئی، ایک عام آدمی نظر انداز ہوا، اور ایک عام آدمی صرف ایک طبقے نے نظر انداز نہیں کیا، ایک اور طبقہ بھی موجود ہے ہمارے معاشرے میں، ان کی بھی ہم بڑی عزت کرتے ہیں۔ جیسے سفید کوٹ والوں کی عزت ہے، کالے کوٹ والوں کی عزت ہے، لیکن کیا کر رہے ہیں اپنے کوٹوں کے ساتھ؟ یہ ایک اور
तबका जिसे हम उस्ताद कहते हैं, जब उनको अपने जायज़ हकूक़ मनवाने होते हैं तो क्या करते हैं वो भी एक आम तालिब इल्म के साथ नाजायज़ करते हैं। अफसोस के साथ कह रही हूँ उस्ताद के हवाले से कि वो अपने एहतजाज किस तरह मनवाते हैं। देख लें, खुद देख लें। ये है हमारे मुआशरे में मौजूद एक और शोबा। से ताल्लुक़ रखने वालों का मोटिव भी शायद यही है कि अपना हक हासिल करने के लिए दूसरों को उसके हक से महरूम कर दो, तभी तो हक मिलेगा। ये हड़ताल बाजुओं पर पट्टी बांध कर भी कर सकते थे, ऐसा ही है। ये एहतजाज कर सकते थे, क्लासेस लेने के बाद कर लेते ताकि बच्चों की भी पढ़ाई का हर्ज ना होता। लेकिन ये मोहतरम एहतजाज करने का तरीका भी यही है कि तालीमी इदारों को बंद करो, क्लासेस को बंद करो, ताकि एक आम तालिब इल्म की पढ़ाई मुतासिर हो सके, उसका नुकसान हो सके, उसका मुस्तकबिल ख़तरे में पड़ सके, ताकि हुकूमत जाए। जब कई हज़ार तालिब इल्म पढ़ाई से महरूम होंगे तो हुकूमत पर दबाव बढ़ेगा, और ना भी बढ़े लेकिन हमने तो यही करना है, हम कर रहे हैं, क्योंकि जमहूरियत है ना। जमहूरियत की तारीफ तो पाकिस्तान में है ही ये, साडा हक ऐथे रख, दूसरे का हक हमें क्या गर्ज, भाड़ में जाए। क्या मुहज़्ज़ब जमहूरी माशरों में इस तरह का रवैया इख्तियार किया जाता है? क्या मुहज़्ज़ब जमहूरी माशरे में रहने वाले लोग इसी तरह एक दूसरे की हक तलफ़ी करते हैं? क्या यही तरीका रह गया है अब हमारे पास, लास्ट ऑप्शन? मुल्क में ऐसे कितने असातिज़ा हैं जो सिर्फ तनख्वाह ले रहे हैं और उनको पढ़ाना तो क्या, पढ़ना भी नहीं आता। सिंध में देख लें, आपको कई मिलेंगे। इसी तरह और सूबों में मौजूद होंगे, ये भी एहतजाज में शामिल होते हैं, ये भी तनख्वाहें बढ़ाने के लिए मैदान में होते हैं, या अपने दूसरे मुतालिबात मनवाने के लिए क्लासेस का बाकायदा बॉयकॉट कर देते हैं। फिर आप सवाल करते हैं कि कल जो कुछ हुआ वो क्यों हुआ? तो वो इसीलिए हुआ क्योंकि यहाँ हर कोई करता ही ये, तरीका बन गया ये। एक आम आदमी को टारगेट करके अपना काम निकलवाया जाता है। बस फ़र्क इतना है कि ये अमल में इतनी बार हुआ कि अब कल काले कोट वालों ने हद ही पार कर दी। उन्होंने कहा कि जब ना कोई कानून है जो उनको रोके, ना कोई पूछने वाला है, मरना एक आम आदमी ने ही है, नुकसान एक आम आदमी का होना है, तो फिर क्या मसला है? अब आप देखिए, किसी जमहूरी मुल्क की अगर मैं बात करूं, ऐसा तबका जो काला कोट पहनता हो, यानी वो तबका जो सबसे ज़्यादा आइन और कानून की बातें करते हो, यानी कानून को पढ़ कर ये काला कोट पहनते हैं ना, और वही कानून को हाथ में ले लें, कानून को ना समझ सकें, तो फिर क्या कहूँ मैं। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।